پھٹ میگڈم تھی وچھو کم سے کم پھٹ پنچہن جائن میگڈم تم پہ کر اس یہ ٹھیکدر صاحب تمہیں تقریباً میٹ سن دہ بہ سم وا یہ کیا کورو یا تم وا تور سیت پہ گھس سک آج گھو یہ تہ नाजरीन आज हम जिला बड़गाम के चकपुरा गांव में पहुंचे जहां पे बात करें पानी की या बात करें सड़क के हवाले से तो लोगों को मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। मुकामी लोगों ने न्यूज इंसाइडर से बात करते हुए कहा कि सड़क पर प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के तहत 5 साल पहले काम शुरू तो किया गया लेकिन आज तक मुकम्मल न हुआ। लोगों ने मजीद कहा कि पाइप न होने के कारण हमें नदी नालों का गंदा पानी इस्तेमाल करना पड़ रहा है जिससे बीमारियां फैलने का खतरा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान मलिक रूफ और मेरे साथ है मेरे साथी बट रफीक। आप देख रहे हैं न्यूज़ इनसाइडर 24/7। नाज़रीन, इस वक्त हम मौजूद है चकपुरा खाग में और यहां पर लोगों को बहुत सारे मुश्किलात का सामना है। आइए यहां के लोकल से बात करते हैं। जनाब, ऐसा अर्ज करार वन किस गवर्नर साहबस सीध मोतमान गुजारिश अच्छे सड़क नए आब वो कर पी एम जी वाले मेहरबानी तमो दिखाई रोड कम ज्यादा नम अख किलोमीटर कर मगर अस रूद मज मज ये थोम इतने कन त्रा मैडम थो त्रा बे रूद अभी बंड ये कपड़ रात अल्लाह तला पे आम योर राशन गाड़ी पे दक दिखे खजम सो मैं तुम वुचम सारे लग भग राशन गाड़ी आई गाट नीच पे खेत दक दिख तन दपान इत पे वह खेवन एम एल ए वह कम तम वह कम तम मगर आज कस वन वो खुदा बगर अस तुम वो पानी सड़क हूँ हाल क्या बंडो हाल अगर अमेर बच्चे गए कम बोन अमिस क्या हाल बन दुम रूद मसल अमुक आब अगर तुम तकलीफ करो दोन मिनटन तुम वो अच्छा समृद्धि पाइप त्राम अल्लाह तला ये नालस मज हेरिकने सू आब खान नाल आब त्रेश खर्च से सानी जानी मोहनी गजपुर फजपुर तथा वन तन त्रेश अत कबा खुदा खुदा रसूल बेच फजपुर तो चकपुर दूर किलोमीटर लगभग डोड किलोमीटर डोड किलोमीटर तकरीबन तकरीबन से डोड किलोमीटर रात गो एक्सीडेंट अख्त कूर अख पे आब बेलर हेथ तमें सर्टिफिकेट दिन बनाई तमें कलस मान बंदेज तमिक कर खबर सो कत आ बो वन यूर तुन अल्लाह तला पे यह आबच हालत डिपार्टमेंट वाले पर्त हर सत्त यह सा तुट पी एम जी वाले रोड अत पाइप पत् हेक नाइप दिख कहें गई 5 वरी आज पांचम वरी अल्लाह तला नलक आब खान बहुत त्रेश खुद नोट आब अन कहान नोट कह ओड नोट कह 5-7 लीटर अनि फजपुर पे पी एम जी कि यह वनक चलान ये अंडर वर्क कि यह 5 वर्स कम्प्लीट कर रोल कि जन अत वरी वन चलान तुम्हें एडिशनल मैगडम त्रेत योर से ये यम डड बेरू डड तो कहें त्रेस आम नाल मुख त्रेत कहीं योर वे कटे दस कर अगर अम ब्रो तो अत कटाई मे बंड वन तुम्हें तुम आई सारी नीर दस वो मैगडम त्रो यमो वह दह गए वह दह पत् फुट मैगडम तुम वो कम से कम फुट 5 जाए मैगडम तमें पे कर यह ठेकदर साहब तमें तकरीबन मेट सन दह बह सत यह क्या कोरू या तुम वा तौर सीध पे घस सक आज गु यह तुम्हें शार्ट कत यह जिम्मेदार इंसान कत तुम्हें करो शक गु आज गु यम पे त्रो यह रोड ये गई बेत जाए यम एक ठेकदर अठन दहन दहन जान कम रटम यह त्रो अत गई बेत कत जाए कम लागन ये गई यह कम से कम जो रेत गई ये मैगडम त्रम से दिन रेत पटान कहें योर बिल्कुल आज तैयार अच्छ समझ में अगर मे हो तुम मैगडम त्रो ये थोम लगभग कम से कम सही चन दह मर इत पे हथन थोक अड़स त्रोक मैगडम मजबाग फुटन दहन त्रहन बुत थोक यह समझी यहाँ यह क्या दलील तुम वो बंड अगर बंड क्या कफिसर खास कर चीज कर एक्जाम बड़गाम से मोतमान गुजारिश कि तुम तुम चुना जिम्मेदार तुम हालात बंड बन कम से कम 2 वरी ब्रो बंड दिक ये 3 वरी ब्रो दंड तम आए नीर सत्यम वरी ये चलान वो चुन कम्प्लीट ग कहीं खुदा ये इंसान बसान ये अच्छे तीत मुश्किल खास कर पी एम जी वाले यमो चटे पाइप तमें पे वो अ पोस कुछ रोपा यमो त्रम बिल्कुल इस गुक लाइन आज बिछा तुम कर पूरी पे तबाह रोड तो कुरुक तबाह तमें पे गई सत्यम वरी ये टे मसा कर फोन करो कहान कुछ जाए बागि महता वे बड़गोम वे ग्रेन गाँव मेहरबानी करते खुदा आज तो ये रोड कम से कम कम्प्लीट कर ताकि रोजो नबर और गुन लायक पेशेंट आज क्या पे वनक जमानस मे अको सदी चलो अब पे फजपुर पे वन थप कर चार पम जानून यम सान हालात तुम वो ये बंड नीत अत गई वरी गो 2 वरी अत
یہ بانڈا تلے مگر برونٹ کن چھ بانڈ سوچاو نیرت میکڈم پھوٹ ون چھ میکڈم تراونے اکوی رت گون یہ چھ پھوٹ مود مگر لٹانڈے آ چھ وتھن چھ کھت مس یتھے پڑن تھوت آ چھ اگر ٹریکٹر پٹ پیت تم چھ لوکل کھت لوکل گاڑ چھ پکان یم تمس گاڑ کس یہ مال چھ کسن ٹور سل مس گسان تن پھل چھ گسان تم چھ سنا ات میکڈم اس مت میکڈم کیا چھ اسہ چھ آبچ تھوڑا پرابلم از اس پیوان مطلب حجبور اس گسن آبس از تت چھ مثال سکھ برادری تتس مثال تم چھ ہیکان آبس ترت یل کہین مطلب اس پیوان یہ مکر آب وسان اور یہ کھاگ واگ مثال ڈائپر تک مز کی اس تور سہ آب وسان مثال بادوئی وسان یا کی سوئی پیوان اس ٹرون مطلب اس گورمنٹس کران اپیل کم سے کم کرو اس پہ انصاف مطلب دم کت روڈ مطلب ڈلیوری کیس آسان مثال ام برہ گئی تر واقعات یہ مثال گاڑی ہند گو نا کہیں ایریج یوتھ مثال اس نکھن پہ تم تک توتھ گئی دھت مثال صحیح کت کی نا زی من زی گئی دھت یہ مطلب پوچھان کھجی زدی گھن دپان تھی کتو بسان مطلب یہ گو بنڈ مثال پی ایم جی سہ ونان ہے بہ سا خوددار نفر مطلب یہ دہ چین ہت پہ یوتان ترانے مطلب یہ مان ژ اصول دہی کران مطلب دہی کر کال تک مثال گئی تڈگوم تک مطلب کہین چھ توجہ دان یت روڈس سنس مطلب تھی وچو اس مثال سمردی پائپ لائن مز تم ترمت تھی مکرس درس مز سی آب چوان مطلب ٹھیک بمار کی مثال کورنا ونکس چلان مطلب ٹھیک وچو ات گھ صاف شکا انسان آن مطلب اس کھان چان سی مکر آب ونکس مطلب سانہ خاطر کہین مطلب کت کران اس گزارش کران گورمنٹس مہربانی کرو اس روڈ اخ کلیئر بیس دیتو اس نلکہ آب مہربانی کر ناظرین آج کے پروگرام میں ہمیں اجازت دیجیے تازہ اپڈیٹس کے لیے آپ دیکھتے رہیے نیوز انسائیڈر 24/7